अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मॉर्निंग मसाला। ओह मॉर्निंग मसाला चलो आसमान। आज मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, प्लीज़ अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। बहुत ही सख्त मेरा गला ख़राब है और मुझे नज़ला हुआ है। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज हमारे साथ होंगे, हमारा जो सेगमेंट है ज़रा सोचिए, उसमें हमारे साथ हैं हमारे गेस्ट सैयद नईमुल हसन, जो चिल्ड्रन हेल्थ एंड एजुकेशन फाउंडेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। इन्होंने 11 साल तक शौकत खाना मेमोरियल कैंसर हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में भी काम किया। आज इनसे हम एजुकेशन पे भी बात करने वाले हैं और बहुत सी इंटरेस्टिंग बातों पे बात करने वाले हैं। तो आप ज़रूर हमें कॉल्स करें और आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आजकल कॉल्स थोड़ी कम हो गई हैं, कॉल्स करें और प्लीज़ मैं रोज़ आप लोगों से कहती हूँ कि अपने कोई भी ऐसे इंसिडेंट्स जो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप लोगों के साथ होते हैं, कभी भी किसी के साथ कुछ भी होता है, ऐसी कोई चीज़ आपने देखी हो जो आप बताना चाहते हो हमें, हमारे शो के थ्रू आप लोगों तक वो बात पहुंचाना चाहते हो, कोई ऐसा लेसन हो या ऐसी कोई अच्छी बात हो जो आप चाहते हो कि लोगों तक पहुंचे, तो ज़रूर कॉल करें और बात करें। ज़रूरी नहीं है कि कॉल्स तभी की जाएं जब आपको गिफ्ट्स मिल रहे हों या आप लोगों को चीज़ें कोई हैम्पर्स मिल रहे हैं या आपको गिव अवेज मिल रहे हैं या कोई वाउचर्स मिल रहे हैं, जो भी चीज़ है कॉल्स करके ये एक हमारा फ़र्ज़ होना चाहिए कि अगर हम कोई अच्छी बात किसी से शेयर करें एक सुबह के टाइम पे, लोगों को पता चले, क्योंकि इतने लोग देख रहे होते हैं। शायद आपकी किसी एक अच्छी बात से, आपके एडवाइस से कोई ऐसे लोग हों जिनको ये बात नहीं समझ आती हो, कोई भी ऐसी बात, कोई छोटी मोटी बात, घरेलू कितनी चीज़ें हो जाती हैं कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें कर रहे होते हैं जो हमें खुद रियलाइज़ नहीं होता कि हम क्यों कर रहे हैं। किसी को हर्ट करना या किसी की भी कोई भी चीज़ से रिलेटेड किसी इंसान को तंग करना, या वैसे ही आप सोशली देखें, अगर आप हॉस्पिटल्स जाते हैं, बाजार जाते हैं, कार पार्किंग्स है, ट्रैफिक प्रॉब्लम्स है, कुछ भी हो उस पर ज़रूर बात करें। जैसे कल मैंने देखा कि ये हमेशा ही मैं बात करती हूँ और ज़्यादातर मुझे ऐसे सीन्स जो हैं वो ज़्यादा रोड पे ही नज़र आते हैं। एक एक्सीडेंट सा हुआ था। एक तो मुझे ये समझ नहीं आती, एक तो एक्सीडेंट हुआ है, वहाँ पहले ही इतना केओस फैला होता है, इतनी टेंशन होती है, गाड़ियाँ लग जाती हैं, शीशे टूट जाते हैं, कुछ भी हो जाता है, ऊपर से लोग आके सर पे खड़े हो जाते हैं ऐसे जैसे पता नहीं कोई तमाशा मेला लगा हुआ है। तो ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए, इससे लोगों को भी तकलीफ होती है और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जैम हो जाती है। अब वो जब ट्रैफिक जैम हुआ था तो एक पीछे एम्बुलेंस थी, जो हमेशा मैंने अक्सर शो पे कहा है और यही हमेशा होता है, मैं हमेशा शो पे कहती हूँ कि प्लीज़ ये मत किया करें। एम्बुलेंस है या एम्बुलेंस नहीं, कोई और जा सकता है, किसी को जल्दी एयरपोर्ट पहुंचना होता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, बच्चों के एग्जाम्स होते हैं, स्कूल टाइम पे जाना होना, या स्कूल के बाद आप देखें आजकल मेडिकल स्टूडेंट्स के भी पेपर्स हो रहे होते हैं, सब कुछ हो रहा होता है। तो वहाँ क्योंकि ये कल एक बच्ची भी वहाँ खड़ी थी जो कही थी मेरा पेपर है, मुझे जल्दी पहुँचना है, यहाँ पे इतना ट्रैफिक जैम कर दिए, तो ये नहीं करना चाहिए। एनीवेज हमारा और जो दूसरा सेगमेंट होगा सेहत का सवाल, उसमें हमारे साथ डॉक्टर आयशा होंगे। आज वेडनेसडे है तो डॉक्टर आयशा हमारे साथ होती हैं, डाइटिशियन है। आज हम बात करेंगे डिप्रेशन जो लोगों को होता है, ख़वातीन को, मर्द हज़रात को, डिप्रेशन पेशेंट्स जो होते हैं एंटी डिप्रेसेंट्स खाते हैं और उनको और बहुत सी तकलीफ़ात हो रही होती हैं, तो उस पर हम बात करेंगे कि उनको कैसी डाइट लेनी चाहिए, क्योंकि डिप्रेशन के मरीजों की भी एक खसूस डाइट होनी चाहिए ताकि उनको पता हो स्पेसिफिकली उन्होंने खाना क्या है, ताकि उनका डिप्रेशन कम हो उससे, बजाय इसके कि आप सिर्फ मेडिसिन पे रहें और खाना पीना बिल्कुल छोड़ दें। और कुछ लोगों को दो किस्म के डिप्रेशन होते हैं। एक डिप्रेशन में आपको बहुत भूख कम लगने लगती है और आप खाना पीना छोड़ देते हो, और एक डिप्रेशन आपको मोटापे की तरफ लेके जाता है, तो उस पे हम आज बात करेंगे। एक पैकेज है हमारा, एक ज़माना होता था जब खतूत नवेसी हुआ करती थी। खतूत नवेसी को कहा जाता है जब आप खतूत लिखते थे, कि जब आपने बाहर किसी को ख़त भेजना और ख़त आना, और पोस्ट ऑफिस से आपके ख़त आ रहे होते थे, पोस्टमैन आ रहा होता था जिसको डाकिया कहा जाता है, वो अब सिस्टम बिल्कुल ख़त्म हो गया हुआ है, बहुत ही कम हो गया हुआ है। पहले हम छोटे होते थे तो देखते थे डाकिया आ रहा है, उसने वो बैग लटकाया हुआ है, और एक प्रोफेशन होता था पोस्टमैन का। लेकिन अब मैंने देखा है कि बच्चों के अंदर, अगर आप बच्चों से पूछें कि पोस्टमैन क्या है या कुछ, उनको हल्का फुल्का पता होगा, लेकिन
ان کو ایگزیکٹلی وہ چیز سمجھ نہیں آئے گی کہ پوسٹ مین کی ڈیوٹیز کیا ہوتی ہیں, پوسٹ مین کہاں بیٹھتا ہے, کہاں سے آتا ہے. اور وہ میں دیکھا ہے میں نے کہ پروفیشنز پہ جب آپ بچوں کو پڑھا بھی رہے ہوتے تو پوسٹ مین کی اتنی نہیں سمجھ میں بچوں کو آ رہا ہوتا کہ یہ کون سا پروفیشن. اب تو میلز ہو جاتی ہیں, ای میلز کر لیتے ہیں لوگ, یا انٹرنیٹ کے تھرو بات کر لی, اسکائپ ہے, یہ ہے, وہ ہے. تو خط خطوط کا بالکل ہی سلسلہ ختم ہو چکا ہے. تو اس پہ ہم نے ایک پیکج بنایا ہے, وہ چل کے دیکھتے ہیں. خطوط نویسی کی تاریخ صدیوں پرانی ہے. اسے ہر عہد میں مختلف طبقات نے پیغام رسانی کی مؤثر قوت تسلیم کرتے ہوئے اختیار کیا. اردو ادب میں خطوط غالب سے لے کر موجودہ دور کے ممتاز شعراء اور ادیبوں کے ذاتی خطوط کو ادب کی علیحدہ صنف تصور کیا جاتا ہے. دوسری جانب خطوط نویسی ایک پیشہ بھی ہے. والد جو ہیں دہلی سے یہی کام کرتے تھے, اور ان کے استاد تھے عباس مرزا, وہ بھی دہلی میں صدر بازار میں یہی کام کرتے تھے. پھر کشمیری گیٹ پر آ گئے تھے, وہاں کرتے تھے. اس کے بعد جب یہاں پر آئے تو انہوں نے بنیادی طور پر اپنا یہی فن قائم و جاری رکھا, اور میں نے ان سے یہ کام سیکھا الحمدللہ. اور تقریباً مجھے بھی یہاں پر 29 سال گزر چکے ہیں یہی کام کرتے ہوئے. یہ کام کافی معدوم ہو گیا ہے جب سے کمپیوٹر وغیرہ کا یہ مسئلہ آیا ہے, لیکن الحمدللہ اب بھی جو ہے اس کے قدردان کام کے موجود ہیں جو اس کو سمجھتے ہیں اس فن کو. ایک زمانے میں کراچی جیسے بڑے شہر کے نمایاں اور مرکزی پوسٹ آفیسز کے سامنے روایتی خطوط نویس بیٹھا کرتے تھے, جو مختلف شہروں اور دور دراز کے علاقوں سے آنے والے کم پڑھے لکھے لوگوں کو خیر خیریت کے خطوط تحریر کر کے دیا کرتے تھے. اب تو میڈیا کا زمانہ ہے, اب ٹیلی فون پہ بات چلتی ہے, سمجھے آدمی کھڑا گھنٹے بات ہے, وہ چیز ہی ختم ہو گئی, خط تو ختم ہو گیا. تاہم نئے دور میں جدید ترین مواصلاتی نظام کے باعث ماضی کی مقبول اور سہل رابطہ کاری یعنی خطوط نویسی کا رجحان اب قدرے کم ہو گیا ہے. جب سے کمپیوٹر آیا نا اس وقت سے تو کام کی حالت ہی ختم ہو گئی. 25-30 سال گزار دیا, اب کیا آگے کریں گے, پہلے جو کرنا ہوتا وہ کر لیتے. میں والد صاحب کے بعد میں 79 سے بیٹھا تھا, یہ 84 تک 85. اب اس وقت سے سیکھ ہی رہے ہیں, سمجھ لیں. یہ تو کام ایسا ہے کہ کام کرتے رہے سیکھتے ہی. عام طور پر لوگ عید یا کسی خوشی یا کسی تہوار کے موقع پر اپنے گھر والوں کو منی آرڈر کرتے ہوئے خطوط بھی لکھوایا کرتے تھے, لیکن اب معاملہ براہ راست منی آرڈر تک آ گیا ہے. باقی باتیں لوگ موبائل فون پر کر لیتے ہیں. 20 سال پہلے لوگ خط لکھتے تھے اور ہم لوگ بھی لکھتے تھے. اب جیسا نیا دور ہے, موبائل دور ہے, زیادہ تر مقصد 5 روپے میں بات ہو جاتی ہے سب گھر والوں کے ساتھ. خط کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں دیتا. ایک کا دو کا کوئی درخواست والا, زیادہ تر ہم لوگ توجہ منی آرڈر پہ دیتے. مشکل سے گزارا ہوتا ہے, 12 گھنٹے ڈیوٹی ادھر کرنا پڑتا ہے فٹ پاتھ کے اوپر. پورا 8:30 سے بیٹھتے ہیں رات کے 7:30 تک. ایک زمانے میں لوگ مخصوص مقامات پر بیٹھنے والے خوش نویسوں سے خطوط لکھوایا کرتے تھے. تاہم بدلتے ہوئے دور اور جدید مواصلات کی سہولتوں کے باعث اب شہر میں اکا دکا خوش نویس ہی خطوط نویسی کے پیشے سے منسلک نظر آتے ہیں. جی دیکھا آپ نے یہ پیکج, اور واقعی دیکھیں جب یہ زمانہ ہوتا تھا تو اچھا بھی لگتا تھا. اور میں آپ کو ایک بہت پتہ نہیں یہ میری فیلنگ ہے اور لوگوں کی بھی ہوگی جو خطوط وغیرہ کے اندر بلیو رکھتے ہیں کہ آنا چاہیے خط اور جانا چاہیے, تو ایک اچھی بہت مزے کی فیلنگ ہوتی تھی جب خط آتے تھے اور جاتے تھے. لیکن اب ان بیچاروں کی روزی روٹی بھی نہیں رہی. دیکھیں باہر بیٹھ کے لکھنا, لوگوں ان سے کچھ پیسے ہی چند مل جاتے تھے, اب وہ بھی نہیں رہا. تو بڑا دکھ ہوتا ہے, اور اس پہ ہم مزید اور بات کریں گے اس پیکج کے اوپر کیونکہ یہ بڑی انٹرسٹنگ سی بات ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پہلے بریک پہ جاتے ہیں, پھر آ کے میں آپ کو اپنا ای میل ایڈریس اور فیس بک وہ بھی بتا دوں گی کہ کہاں آپ لوگ ہم سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں.